बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शामिल फारूकी के। आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं। और यूं हुई अजरा की वापसी। ये कॉलम युकम अगस्त 1998 को शाये हुआ था। आइए सुनते हैं। आपने वो मशहूर रुबाई तो सुनी होगी, दुनिया भी अजब सराय फानी देखी, हर चीज यहाँ की आनी जानी देखी, जो आके न जाए वो बुढ़ापा देखा, जो जाके न आए वो जवानी देखी। यानी बुढ़ापा अगर एक बार आ जाए तो वापस जाने का नाम नहीं लेता, बल्कि इंसान को अपने साथ ही लेकर जाता है। और दूसरी तरफ जवानी है कि आते ही वापसी के सफर पे गामजन हो जाती है। और अभी इंसान अपनी जवानी से भरपूर तरीके से लुत्फ अंदोज भी नहीं हो पाता कि ये गई वो गई हो जाती है। बहरहाल इंसान हमेशा नामुमकिन हसूल की तलाश में सरगर्दा रहता है। इस फितरी असूल को जानने के बावजूद कि जवानी बहुत मुख्तसर मुद्दत के बाद हमेशा के लिए रुखसत हो जाती है, इंसान उसे हमेशा हमेशा के लिए कायम रखने के लिए या रुखसत हो जाने के बाद उसे वापस लाने के लिए सौ सौ जतन करता है। अबदी जिंदगी की ख्वाहिश हर इंसान को फितरी तौर पर होती है, लेकिन बगैर जवानी के तो अबदी जिंदगी कोई लेने को तैयार नहीं होता। मशहूर रिवायत है कि एक बार हजरत खिज़र से सिकंदर की मुलाकात हुई। सिकंदर के सर में फातेह आलम बनने का सौदा समाया हुआ था। जाहिर है उसके लिए एक तवील उम्र दरकार थी। चुनांचे उसने हजरत खिज़र से दरख्वास्त की कि वो उसे आब हयात पिलवा दें ताकि उसे क़यामत तक जिंदा रहने और अपनी ख्वाहिशें पूरी करने का मौका मिल सके। हजरत खिज़र ने समझाया कि इस ख्वाहिश से बाज आ जाए, लेकिन सिकंदर पर तो राजहट सवार थी, लिहाजा उसका इसरार जारी रहा। आखिर हजरत खिज़र बहुक्म खुदाबंदी सिकंदर को आब हयात के चश्मे पर ले गए। उसने देखा कि चश्मे के किनारे पर बहुत से कौवे पड़े हुए हैं, जिनमें उड़ने की तो क्या आंख खोलने की भी ताकत नहीं थी, और वो होश हवास से आरी पड़े बस सिसक रहे हैं। सिकंदर ने हजरत खिज़र से इस कैफियत का सबब मालूम किया तो उन्होंने बताया कि ये कौवे किसी न किसी तरह इस चश्मे तक तो पहुंच गए, इन्होंने यहाँ का पानी भी पी लिया, लिहाजा अब इन्हें क़यामत तक की जिंदगी मिल गई है। लेकिन जो ही वो अपनी उम्र तबई को पहुंचे, उनका रिस्क बंद हो गया और सिर्फ नकाहत की बिना पर वो अमली जिंदगी से हर किस्म का नाता तोड़ बैठे। अब क़यामत तक बस उनकी सांस आती जाती रहेगी। सिकंदर ये सुनकर वापस पलट पड़ा और बोला, मुझे ऐसी सिसकती हुई जिंदगी नहीं चाहिए जिसमें इंसान अपने होश व हवास से भी आरी हो। इसको गालिब ने कहा है, क्या किया खिज़र ने सिकंदर से, अब किसे रहनुमा करे कोई। गोया सिर्फ लामतनाही जिंदगी नहीं, बल्कि जवानी के साथ लामतनाही जिंदगी के हर जानदार में फितरी ख्वाहिश होती है। मशहूर अंग्रेजी नॉवेल निगार रॉयडर हेगेड ने इस ख्वाहिश को असनामी पैकर के दिल में डालकर 2 जिल्दों पर मुश्तमिल अपना मशहूर नॉवेल शी एंड रिटर्न ऑफ शी लिखा, जिसका उर्दू तर्जुमा भी अजरा और अजरा की वापसी के नाम से हुआ। शी यानी अजरा मिस्री इल्म असनाम की एक खूबसूरत देवी थी, जिसे एक ऐसे गार का पता चल गया था जिसमें हर साल एक दिन आग का एक शोला रोशन होता है और गर्दिश करता रहता है। इस शोले से एक बार गुस्ल करने से साल भर के लिए जवानी और जाहिर जिंदगी भी कायम रहती है। अजरा हर साल ये गुस्ल आतशी लेती और हजारों बरस से सदाबहार जवानी की मालिक बनी हुई थी। इत्तेफाकन उसे एक खूबरू नौजवान से मोहब्बत हो गई। ये मोहब्बत दो तरफा साबित हुई, लेकिन अब अजरा को ये खदशा लाहक हुआ कि उसका महबूब तो चंद दिनों में जवानी से गुजर कर ज़ईफ़ी की उम्र में दाखिल हो जाएगा। चुनांचे उसने भी अपने महबूब को एतमाद में लेकर गुस्ल आतशी के इस राज से वाकिफ करा दिया। मुकर्रर दिन वो दोनों गार के सामने पहुंचे। शोला जो ही गर्दिश करता हुआ आया, अजरा उसके सामने झुक गई और जवान से नौजवान बन गई। शोला जब दूसरी बार आया तो महबूब की बारी थी, लेकिन वो खौफजदा हो गया। आखिर उसे हिम्मत दिलाने के लिए अजरा एक बार फिर शोले के सामने ले आई, लेकिन अफसोस इस बार इसका असर उल्टा हुआ। तब ये राज खुला कि शोले से साल में सिर्फ
ایک بار غسل کیا جا سکتا تھا، دوسری بار غسل کرنے والے کی اصل عمر نمودار ہو جاتی۔ چنانچہ اب حسین ترین عذرا کی جگہ ایک زن عجوزہ یعنی بوڑھی عورت کھڑی تھی۔ عذرا نے یہ کیفیت دیکھی تو کربنار لہجے میں اپنے محبوب کو شعلے کے اس اثر سے آگاہ کیا اور وہ کہتے ہوئے مر گئی، تم ہر سال غسل آتشی کرتے رہنا اور میرا انتظار کرتے رہنا، ایک مدت گزرنے کے بعد میں پھر آؤں گی اور تم سے ملوں گی۔ بہرحال انسانوں میں سدا جوان رہنے کی خواہش اس طرح سے اپنا رنگ دکھاتی رہتی ہے، ضرورت ایجاد کی ماں ہے، چنانچہ غسل آتشی والے مصر کے روایتی غار کی جگہ پلاسٹک سرجری دریافت ہوئی، جو ہمیشہ کے لیے نہ صحیح لیکن کچھ دنوں کے لیے انسان کی شکل اور صورت بدل کر اسے خوبصورت اور جوان بنا دیتی ہے۔ چنانچہ ایک ایک تل اور مہا سے دور کروانے کے لیے بہت سے دولت مند اور شوقین خواتین پلاسٹک سرجری کرواتی رہتی ہیں تاکہ وہ خوبصورت نظر آئے۔ یورپ اور امریکہ کا تو کیا ذکر، پاکستان میں بھی ایسی عورتوں کی تعداد اچھی خاصی ہے جن کا ظاہری حسن پلاسٹک سرجری کا مرہون منت ہے۔ پاکستان کی ایک مغینہ اور اداکارہ تو اس عمل سے کے لیے انتہائی مشہور ہیں، لیکن ہائے رے بڑھاپا! بعض اوقات اس سرجری کے نتائج بڑے بھیانک بھی نکلتے ہیں۔ آج سے کوئی 15 برس پہلے کراچی میں ادھیڑ عمر کی ایک مشہور ماہر تعلیم خاتون کو یہ احساس ہوا کہ ان کے گال پر گڈھا پڑ گیا ہے، چنانچہ وہ ایک مشہور اسپتال میں پلاسٹک سرجری کے لیے داخل ہوئی۔ آپریشن کی میز پر انہیں بے ہوش کیا گیا، لیکن پھر انہیں ہوش نہ آیا، ہائے رے گڑھا! اور اب مشہور فرانسیسی ادیب لارنس گورے نے اپنی ایک تازہ تصنیف میں یہ انکشاف کیا ہے کہ محترمہ بینظیر بھٹو کا حسن پلاسٹک سرجری کا مرہون منت ہے۔ غالب نے اپنے محبوب کے بارے میں کہا تھا کہ اس کا قد چھوٹا ہے جسے پیچدار ترے کے ذریعے طویل کر دیا گیا ہے، اگر کہیں یہ پیچ نکل جائے تو کیا ہو؟ یہ ہوگا کہ بھرم کھل جائے گا ظالم تیری قامت کی درازی کا، اگر اس ترے پر پیچ و خم کا پیچ و خم نکلے۔ یعنی پلاسٹک سرجری کے اثرات ختم ہوتے ہی وہ خزاں رسیدہ چمن اور وہی اسکار رفتہ بدن۔ لارنس گورے نے لکھا ہے کہ بینظیر 1980 میں جب لندن میں مقیم تھی تو انہوں نے خود کو بے پناہ خوبصورت بنانے کے لیے کئی بار اس پلاسٹک سرجری کروائی، جس میں اپنے چہرے، ناک، دانت، مسوڑوں اور جبڑوں کو ایک نیا رخ دیا۔ اور عام سے چہرے والی لڑکی جب اپنے ملک میں واپس آئی تو لوگوں کو اس میں دیوی کی سی کشش نظر آئی، یعنی شی۔ لارنس گورے نے یہ بھی لکھا ہے کہ بینظیر بھٹو نے خود کو حصول اقتدار کے لیے بھی خوبصورت بنانے کی کوشش کی، اسی نقلی حسن کے باعث وہ ایک پاکستانی رئیس زادے آصف زرداری کے دل کی ملکہ بن گئیں، جس نے بالآخر انہیں شادی کے مضبوط بندھن میں باندھ دیا۔ گویا 1980 میں جب بینظیر انگلستان گئیں تو وہ ایک معمولی شکل و صورت کی لڑکی تھیں، ایسی معمولی شکل و صورت جس کی حامل خواتین اپنی تصویر کھنچوانے سے بھی اعتراض کرتی ہیں۔ پچھلی صدی میں ایک پنجابی مشاعرے کے کسی شاعر کے مطابق اک بھینگی نک ٹیڑھی ہونٹ گویا ہی نہیں، اس لیے تصویریں جانا ہم نے کھنچوائی نہیں۔ لیکن ریٹرن آف شی کے مرحلے کے بعد جب انہوں نے غسل آتشی لے لیا تو وہ ایک دیوی بن چکی تھیں۔ اب اگر کوئی ان دونوں مرحلوں کی بینظیر کو دیکھنا چاہے تو روزنامہ امت 14 جولائی کے آخری صفحے پر انہیں رو برو اور ہو بہو دیکھ لے۔ لیکن افسوس، پلاسٹک سرجری ایک انتہائی عارضی چیز ہے، یہ مصری غار کے آتشی چشمے کی طرح سدا بہار حیات بخش نہیں سکتی۔ چنانچہ خود دیکھ لیجئے کہ ترے پر پیچ و خم کا پیچ و خم جوں جوں نکلتا جا رہا ہے۔ کیفیت یہ بتا رہی ہے کہ کچھ ہی دنوں بعد دیکھنے والے کہیں گے کھنڈر بتا رہے ہیں عمارت عظیم تھی۔ کالم آپ نے سنا اور یوں ہوئی عذرا کی واپسی، جسے تحریر کیا تھا شامل فاروقی صاحب نے اور شائع ہوا تھا 1 اگست 1998 کو۔ یاد چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔